बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ये एक आगाही प्रोग्राम है। एक तो मेरी तबीयत ख़राब है, गला बहुत ज़्यादा ख़राश कर रहा है, बुखार भी है। लेकिन मैंने ये मुनासिब समझा कि चंद दोस्तों के सामने एक आगाही वीडियो बनाऊं, क्योंकि काफ़ी लोगों को मुश्किलात होती है कतर मेडिकल के बारे में। तो आज का जो हमारा ये प्रोग्राम है, ये क्यूईसी के बारे में है। कतर वीज़ा सेंटर जो इस्लामाबाद में है और एक कराची में है। इसको अमूमन लोग जानते हैं कतर मेडिकल सेंटर के नाम पे। अच्छा जी, इसमें होता क्या है? सबसे पहले हम शुरू करेंगे कि किस तरह आप अप्लाई करते हो वीज़ा के लिए, फिर आपका मेडिकल कैसे होता है, अगर कोई इश्यू आ जाए मेडिकल में फिर आपने क्या करना है, और लास्ट में जो प्रोसीजर है वो मैं साथ-साथ बताता जाऊँगा। सबसे पहले जब आप कतर में वीज़ा जमा करते हैं, आप अप्लाई करते हैं, तो 497 रियाल आपने जमा करने होते हैं मेडिकल अपॉइंटमेंट के लिए। उसके बाद आपका अपॉइंटमेंट लेटर आ जाता है, जिसमें या कराची सेंटर होता है या उसमें इस्लामाबाद सेंटर होता है। अच्छा, उसमें टाइम टेबल सब कुछ दिया गया होता है। अच्छा, इसमें होते कौन-कौन से टेस्ट हैं? ये ज़रूर गौर से आपने सुनने हैं। सबसे पहले आपके फिंगरप्रिंट्स हो गए, आपके हाथों के जो भी यह फिंगर उनके प्रिंट्स लिए जाएँगे। उसके बाद आपकी नज़र चेक होगी, ब्लड प्रेशर चेक होगा, आपका वज़न किया जाएगा, आपका शुगर लेवल चेक किया जाएगा, चेस्ट एक्स-रे किया जाएगा, और ये सारी चीज़ें कतर मेडिकल में चेक होती हैं। अगर आप ड्राइवरी वीजा लेना चाहते हैं, आप ड्राइवर हैं, तो स्पेशल एक टेस्ट किया जाता है, कलर ब्लेंड टेस्ट, जो ये भी नजर का एक टेस्ट है, जिसमें रंग बिरंगे आपको कलर दिखाए जाते हैं, उसमें हिंट्स लिखी हुई होती हैं। वो अगर आप पास कर जाते हैं तो कोई इशू नहीं होता। अगर आप फेल कर जाते हैं तो आपको डॉक्टर के पास रेफर कर दिया जाएगा। अब ये आ जाते हैं जी, अगर आपको कोई मुश्किलात आ जाती हैं, फर्ज किया अगर आपका चेस्ट एक्सरे में कोई इशू आ जाता है, तो क्यूईसी वाले क्या कर सकते हैं? क्यूईसी वाले आपके साथ करेंगे क्या? आपको रिजेक्ट कर लेंगे या क्या सिस्टम होता है? देखें, सबसे पहले बात तो ये है, अगर आपके सीने में, चेस्ट में बहुत बड़ा कोई दाग है, वो तो फौरन आपका रिजेक्ट हो जाएगा, डायरेक्ट वीजा कैंसिल हो जाएगा, मेडिकल कैंसिल हो जाएगा। अगर थोड़ा बहुत दाग है या आपने टीबी कहीं गुजारी है बचपन में, तो वो आपको एक हॉस्पिटल प्राइवेट में भेज देंगे। ज्यादातर वो कलसुम अस्पताल कहीं रिकमेंड करते हैं, जो इस्लामाबाद सेंटर है। वो आपके चेस्ट का सीटी स्कैन करेंगे, उसमें देखेंगे कि कोई इश्यू तो नहीं है। अगर उधर से सीटी स्कैन में कोई चीज नहीं उनको नजर आती, या कोई उनको मिल गया कोई क्लू ऐसा कि इस बंदे ने या टीबी गुजारी है या कोई चेस्ट में इसका कोई गड़बड़ चल रहा है, तो वो आपको एक और टेस्ट लेकर दे देंगे, क्वांटिफेरॉन टेस्ट, जिसको टीबी गोल्ड टेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। उसके 13,000 को चार्जेस होते हैं, वो आपने बैंक में जमा करने होते हैं। फिर इसी क्यूवीसी में आपसे ब्लड लिया जाएगा, आपका क्वांटिफेरॉन टेस्ट लिया जाएगा, आपसे एक सैंपल लेंगे, वो सैंपल जो है वो 4 से 5 दिन में उसका रिजल्ट आता है। अगर आपको टीबी है, आपने अगर बचपन में भी टीबी गुजारी है, तो आपका वीजा कैंसिल हो जाएगा। अगर आपका टीबी नहीं है, तो आपका रेडी टू प्लांट हो जाएगा, मतलब मेडिकल आप पास कर जाओगे। अक्सर लोग ये कहते हैं कि जब उसका चेस्ट का मसला होता है, तो मशवरे देना शुरू कर देते हैं, जी आप जाके दूध पी लें मेडिकल से पहले। तो ये एक गलत किस्म की सोच है जो भी ये बयान करते हैं। देखिए, जो हम खाना पीना करते हैं ना, ये अल्लाह पाक ने एक निजाम लगाया हुआ है। हमारी खुराक की नाली अलग है, सांस की नाली अलग है, फेफड़े, अगर आप देखें, अक्सर बकरे वगैरह ज़बह होते हैं, दिल, फेफड़े, इनके ऊपर अल्लाह पाक ने एक पर्दा रखा हुआ है। अगर ये फेफड़ों में हमारा पानी चला जाए, हम तो मर जाएंगे। लोग अक्सर कोरोना में किस वजह से मरे थे? क्योंकि उनके फेफड़ों में पानी चला गया था। तो याद रखिएगा, जो आप खाते हैं पीते हैं वो आपके मैदे के ऊपर जाता है, फेफड़ों के ऊपर नहीं जाता। ये एक गलत बात है कि आप जी दूध पी लें तो आपका चेस्ट क्लियर हो जाएगा, कभी भी क्लियर नहीं आएगा। एक बात। दूसरी, अगर आपने बचपन में भी टीबी गुजारी है, आपने माँ के पेट में भी टीबी गुजारी है, तो ये क्वांटिफेरॉन टीबी गोल्ड टेस्ट जो होता है ना, ये एक स्पेशल टेस्ट होता है, ये आम टीबी की तरह टेस्ट नहीं है, ये बहुत महंगा टेस्ट है। तो उसमें साफ नजर आ जाता है कि आपको टीबी है या नहीं है। उसके बाद आ जाता है शुगर। अगर आपको शुगर है, तो आपको फिर रेफर किया जाएगा एक अस्पताल में प्राइवेट, जिसमें आप HbA1c टेस्ट
وہ دیں گے. اگر آپ کو شوگر نہیں ہے, شوگر لیول آپ کا کم آتا ہے, تو آپ کا ویزا ریڈی ٹو پلان ہو جائے گا, نہیں تو کینسل ہو جائے گا. اس کے بعد آ جاتا ہے HB1C کے بعد جو آتا ہے ہیپیٹائٹس BC, یعنی کالا پیلا یرکان. اگر وہ آپ کو ہے, آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی میرے جو سیل ہیں وہ تو ڈیڈ ہو چکے ہیں, جراثیم مر چکے ہیں, نہیں, یہ بہت مطلب یہ بھی ایک غلط سوچ ہے. اگر آپ کو ہیپیٹائٹس BC ہے, آپ کا اسی طرح سسٹم کیا جائے گا, دوبارہ آپ کو بلایا جائے گا, PCR ٹیسٹ بھی آپ کر لیں گے, پیسے بھی ضائع کر لیں گے, اور آپ پاس بھی نہیں ہوں گے, آپ کا ویزا ریجیکٹ ہو جائے گا. اس کے بعد آ جاتا ہے ALT/SGPT, جگر کی گرمائش. اگر یہ آپ کی زیادہ ہے, پھر بھی آپ کو ایک اسپتال میں ریفر کیا جائے گا. آپ ادھر جا کے ٹیسٹ دیں گے, پرائیویٹ ڈاکٹر سے چیک اپ کرائیں گے, وہ چند دوائیاں آپ کو لکھیں گے, اس سے اگر آپ کو SGPT دوبارہ آپ کو بلائیں گے کم ہو گئی تو آپ ریڈی ٹو پلان میں چلے جائیں گے, نہیں ہے تو ویزا کینسل ہو جائے گا. اس کے بعد جو اہم چیزیں میں بتا رہا ہوں, بعض لوگوں کے سوالات ہوتے ہیں کہ یہ اتنی چیزیں چیک نہیں ہوتی. ہر چیز چیک ہوتی ہے وہاں پہ. ان کے پاس الازمہ ہوتا ہے. الازمہ ایک جدید ٹیسٹ ہوتے ہیں جو آپ کی چھپی ہوئی بیماری ہے وہ بھی آپ کی وہ نکال سکتا ہے. اور یہاں تک کہ آپ کے HIV تک ٹیسٹ اس میں آ جاتے ہیں. اگر آپ کو HIV اس کا شک ہو گیا, VDRL ٹیسٹ کے ساتھ کوئی ملتا جلتا یہ آ جاتا ہے, اگر آپ کو کوئی شک ہو, ان کو کوئی شک ہو جاتا ہے, تو وہ آپ کو HIV پر بھی لے کر جا سکتے ہیں, HIV ٹیسٹ بھی آپ کا لیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ جو ہمارا بلڈ پریشر ہے, دیکھیں ہم اس کو بہت عام سی معمولی سی چیز سمجھتے ہیں کہ بلڈ پریشر کیا چیز ہے. اگر وہ بھی آپ کا اوپر نیچے جا رہا ہے, اس کے لیے بھی آپ کو ڈاکٹر کے پاس بھیجا جا سکتا ہے, اس پر بھی آپ پاس نہیں ہو سکتے. اس کے علاوہ جو بھی مطلب آپ کی نظر کمزور ہے, کسی مزدوری میں آپ جا رہے ہیں, ورک ویزے پہ آپ جا رہے ہیں, تو اگر آپ کی نظر کمزور ہے, اس کے لیے بھی آپ کو ایک ڈاکٹر کے پاس بھیجا جائے گا. یہ آپ نہ سوچئے گا کہ میں جاؤں گا اور میں ادھر ہی میڈیکل میرا ہوگا اور میرا میڈیکل پاس ہو جائے گا. اچھا, ان ساری یہ جو چیزیں ہیں, یہ جو میں نے آپ کو بتائی ہیں, یہ بہت فائدہ مند باتیں ہیں. ایک تو لوگوں کے پیچھے مت جائے. لوگ کہتے ہیں کہ بس میں نے اندر بندے سے بات کی ہے اور آپ چلے جائیں, آپ پاس ہو جاؤ گے. نہیں, یہ بہت غلط بات ہوتی ہے, جو ایک دھوکہ دہی ہوتی ہے. باہر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, فراڈ چکر کے لیے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, جو ایجنٹ حضرات ہوتے ہیں, ان کی یہی بات ہوتی ہے کہ جی آپ میرے ساتھ پاسپورٹ رکھوا لیں اور یا اتنے پیسے مجھے دے دیں, میں آپ کو پاس کر دوں گا. یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. اگر آپ کو فرض کیا کاؤنٹی فیلان TB گولڈ ٹیسٹ کے, میں ایک مثال لے لیتا ہوں, اگر اس میں آپ کو بھیجا جاتا ہے, ریفر کیا جاتا ہے, اگر آپ نے TB نہیں گزاری تو آپ پاس ہو جاؤ گے. ایجنٹ کیا کرے گا, وہ آپ کے اوپر احسان کرے گا کہ میں نے آپ کو پاس کروایا ہے اور مجھے آپ اتنے پیسے دیں دیں, حالانکہ آپ خود ہی پاس ہوئے ہوں گے. تو یہ جو بھی ایجنٹ وغیرہ بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے بالکل آپ نے محتاط رہنا ہے, دور رہنا ہے. اچھا, آؤٹ سائڈ پروسیس ویزا جو ہوتا ہے اس کا کیا ہے؟ اکثر لوگ مجھے بھی سینڈ کرتے ہیں کہ آپ اس کو چیک کریں. دیکھیں, آؤٹ سائڈ کا مطلب یہ ہے کہ باہر اس کے اوپر کام شروع ہے, ٹھیک ہے. جب تک ویزا کینسل نہیں ہو جاتا, ریڈی ٹو پلان نہیں ہو جاتا, اس کے متعلق آپ ویسی افواہ پھیلانا یا ادھر ادھر کی باتیں کرنا, یہ بالکل بے مقصد باتیں, اس کا کچھ حاصل نہیں ہوتا. میں پھر سے دوہرا رہا ہوں کہ قطر میڈیکل سینٹر میں جو ٹیسٹ ہوتے ہیں, وہ فنگر پرنٹ آپ کے لیے جاتے ہیں, نظر چیک ہوتی ہے, شوگر, بلڈ پریشر, کولیسٹرول. اچھا, اس کے علاوہ اگر آپ میں خون کی کمی ہے, تب بھی آپ کو ریفر کیا جائے گا ڈاکٹر کے پاس. تو سب سے پہلے تو اگر مین آپ آئیں, آپ نے قطر کا میڈیکل کروانا ہے, سب سے پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ مین ٹیسٹ جو ہے آپ وہ کروا دیں. HbA1c کروا دیں باہر سے, ہیپیٹائٹس BC کروا دیں, چیسٹ ایکسرے کروا دیں, اور اس کو کسی پلمو والو ڈاکٹر کو دکھائیں تاکہ وہ سمجھ سکے کہ اس کو چیسٹ کا کوئی ایکسرے کا ایشو ہے یا نہیں ہے. ویسے فضول قطاروں میں لگنا, پیسے برباد کرنا, 497 ریال یعنی 500 ریال بن جاتے ہیں قطری, وہ ضائع کروانا, ویزے کے پیسے ضائع کروانا, یہ بیوقوفانہ بات ہے. اور آج کل جو اپائنٹمنٹ کا ایشو چل رہا ہے کہ اپائنٹمنٹ لوگوں کو نہیں مل رہے, اور ادھر ایجنٹ کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کو اپائنٹمنٹ لے کر دیں گے. تو جو بھی آپ کے سپونسر ہے ان کو آپ بتائیں, یا جو سپونسر میری بات سن رہے ہیں قطر سے, کہ جمعے کے دن اپائنٹمنٹ نکلتی ہے, آپ جمعے کے دن کا ویٹ کریں. جمعے کے دن 3 سے 4 5 بجے کے درمیان شام کے ٹائم
अपॉइंटमेंट निकलती है, रिशेड्यूल में जाए, उधर से आप उसको बुक करके और अपने जो जिसको भी अपनी वीज़ा देना है तो उसको आप अपॉइंटमेंट लेटर भिजवा दें। इसके अलावा जो भी आपने कोई और आगाही चाहिए, आपको कोई मालूमात लेनी है, स्क्रीन पर मेरा ये व्हाट्सएप नंबर नज़र आ रहा है, आप राब्ता कर सकते हैं।